बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने कलम के बारे में कितनी तारीफ़ें की हैं मेरे दोस्तों, और कैसे हमें कलम के जरिए इल्म की तालीम दी मेरे प्यारे दोस्तों। इसी बारे में आज हम आपसे बहुत अच्छी बारे में बात करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। और दोस्तों, ये ऐसा वाकया नहीं है, ये कुरान की तफसीर है मेरे प्यारे दोस्तों, जो बहुत ही आपको समझने में बड़े ही कामयाबी देगी। तो मेरे प्यारे भाइयों, जो भी कोई नया वीडियो पे आया हो, प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कुरान पाक में? कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हमें इस कलम के जरिए क्या क्या नहीं दिया, क्या क्या तालीम नहीं दी। तो मेरे दोस्तों, जब कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, और सूरा अलक में जिसने कलम से तालीम दी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ऐसा अल्लाह ताला हमें समझा रहा है, ऐसे पैगाम दे रहा है कुरान पाक के जरिए कि कलम ना होता तो कुछ ना होता। मेरे प्यारे, यह आपको समझना पड़ेगा। आज के जो दोस्तों दुनिया में जो भी कुछ चल रहा है वो सब इसी कलम के बदौलत है। और अल्लाह ताला ने इतनी तारीफी इस कलम की ऐसे ही नहीं की मेरे प्यारे दोस्तों। अगर कलम ना होता तो शायद हमारे पास आज जो हम कुरान पाक की तालीम कर लेते हैं तो वो शायद हम ना कर पाते दोस्तों। ये कलम की ताकत है। और आज से मैं खास करके उन मुसलमान भाइयों से ये बात आपसे बताना चाहता हूँ, क्योंकि अपने बच्चों को तुम बहुत ही कोताही करते हो कलम हाथ में देने के लिए, यानी कि दिलचस्पी खास नहीं रखते मेरे प्यारे दोस्तों। इसलिए हमारा जो कि इस्लाम एकदम क्या, हमारे जो लोग होते हैं वो पीछे पीछे होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। और ये तालीम वो तालीम है मेरे प्यारे दोस्तों, जिसने इस तालीम को इस कलम के जरिए पा लिया तो इस दुनिया में क्या, आखिरत में भी कामयाबी हासिल इंशाअल्लाह ताला हो जाएगी। तो अल्लाह ताला का ये एहसान खसूसी है इंसान पर मेरे दोस्तों, कि इंसान कलम के जरिए इल्म को महफूज कर लेता है और अपनी आने वाली नस्लों तक इस इल्म को पहुंचा देता है मेरे प्यारे दोस्तों। इसी कलम के जरिए है सब कुछ दोस्तों। अगर ये कलम ना होता तो कुछ भी ना होता मेरे प्यारे दोस्तों। हमारी सारी कहानी जब तक जीते जब तक ही खत्म हो जाती मेरे दोस्तों। तो ये कलम के अल्लाह ताला ने ऐसे ही तारीफ नहीं की मेरे प्यारे हजरात। और कुरान पाक में जो सबसे बड़ी किताब है दुनिया में, सबसे बड़ी कुरान पाक किताब है, उसमें कलम का जिक्र हो रहा है मेरे दोस्तों। और किसी भाई को कलम का समझना है कि मैं आप आज के ज़माने में अंग्रेजी में पेन की बात कर रहा हूँ मेरे प्यारे। तो आगे चलने से पहले यूँ दीनी और शरई अलूम भी महफूज रहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अहले इल्म के कारनामे भी बाकी रहते हैं और साइंसी और फनी अलूम में मजीद तरक्की आती रहती है मेरे प्यारे दोस्तों। ये सब अल्लाह ताला ने हमें इस कलम के जरिए कितनी तालीमें हासिल करवा दी। एक इंसान को क्या पता दोस्तों कि जो वक्त गुजर गया है वो क्या था, लेकिन इस कलम के जरिए जब उस जमाने के लोगों ने लिखा तो आज के ज़माने में हम समझ पाते हैं कि हमारे से पहले क्या हुआ लोगों के पास। यह अल्लाह ताला खुद बयान कर रहे हैं मेरे दोस्तों अपने बंदों के लिए। हक हर एक इंसान के लिए कलम की अहमियत बहुत ही ज़रूरी है मेरे प्यारे दोस्तों। अब कलम की मुख्तलिफ शक्लें हो सकती हैं मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि दौर बदल गया। वो क्या दौर था जब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के दौर में, जब उन्होंने ही कलम को सबसे पहले कलम बनाया और उन्होंने ही कलम से लिखा था। तो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को शायद आप जानते हो मेरे प्यारे दोस्तों, यह नाम सुना होगा। सबसे पहले जो कलम बनाया है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने बनाया था। और मेरे प्यारे दोस्तों, कोई भी चीज जिससे लिखा जाए उसे कलम कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। आज के दौर में देख लेना, कलम किसी से कहेंगे कलम तो कलम ही होता है, लेकिन आजकल सॉफ्ट कलम भी, जो सॉफ्ट हम लिख देते हैं सॉफ्ट,
اب یہ قلم سیاہی اور لکڑی والا قلم بھی ہو سکتا ہے، جدید پین والا قلم بھی ہو سکتا ہے، اور کی بورڈ کی صورت میں بھی قلم ہو سکتا ہے، یعنی کہ کمپیوٹر کی جو کی بورڈ ہوتی ہے میرے پیارے دوست، قلم کی صورتیں بہت ساری بدل چکی ہے جب سے یہ قلم کا اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو ذریعے قلم بنوایا تھا، اور جب سے لے کے آج تک دوستو بہت کچھ بدل گیا ہے اس قلم کے ساتھ، لیکن قلم اس کا نام قلم ہی رہے گا تا قیامت تک میرے پیارے حضرات۔ اور کوئی بھی ایسا ادارہ نہیں ہے آج کے زمانے میں میرے دوستو جہاں پر تعلیم بغیر کتابوں کے دی جاتی ہو، پھر وہ کتاب کاغذ کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں، سافٹ کاپی یعنی کہ جسے ہم سافٹ ویئر کی صورت میں بھی، آج کل کمپیوٹر میں جو سافٹ ویئر ہوتا ہے اس صورت میں بھی ہو سکتی ہے میرے پیارے دوست۔ اور کتاب قلم سے ہی لکھی جاتی ہے میرے پیارے دوستو، یہ یاد رکھنا میرے پیارے دوست۔ اس آیات میں اللہ نے انسان کی ترقی کا ایک راز بھی بتا دیا ہے، اور وہ ہے تعلیم، اور اس تعلیم کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے قلم اٹھانا پڑے گا، سب سے پہلے اپنے بچوں کو قلم تھمانا پڑے گا میرے پیارے دوست۔ اور یہ بھی تو ہمارے جو اسلامک بھائی ہیں، دیکھ لو آج آپ کے سامنے کیا ہو رہا ہے دنیا میں میرے دوست۔ اسرائیل اپنے بچوں کو قلم اور کتاب تھماتا ہے، اور وہ اس نے کہیں سے نہیں سمجھا، ہماری قرآن پاک سے سمجھا ہے، قرآن پاک۔ لیکن جس کے لیے قرآن بنی ہے، جس کے لیے اتری ہے، وہ لوگوں نے قرآن کو نہیں سمجھا۔ اگر وہ سمجھ لیتے ہو دوستو تو شاید آج ہمارے کچھ اور حالات ہوتے میرے پیارے دوست۔ تو قلم کی طاقت اور کتاب کی طاقت میرے پیارے دوستو، بہت جو بڑے جو فرنگی ملک ہیں دوستو، جو انگریز ہیں یا کیا ہے، انہوں نے سمجھی ہے، اور وہ سمجھی ایسے نہیں، ان کو وہی آ گئی میرے پیارے دوست، کیونکہ قرآن پاک کو انہوں نے سمجھا ہے، انہوں نے ایسے نہیں پڑھا قرآن پاک کو، ایک ڈیوٹی کی طرح نہیں پڑھا، ان کو تحفہ سمجھا گیا، وہ اللہ کا ایک پیغام، اللہ کی باتیں لکھی ہوئی ہے، کوئی عام انسان نے نہیں لکھی ہوئی وہ باتیں میرے پیارے دوستوں، جو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمائی ہیں۔ تو دوسرے مذہب کے لوگوں نے اس کو سمجھ لیا اور وہ کامیاب ہو گئے، لیکن دنیا کے لیے کامیاب ہوئے ہیں میرے پیارے دوستو، نہ کہ آخرت کے لیے۔ آخرت کے لیے تو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھے کہ تم اپنے ایمان کو بچاؤ اور دنیا کے زیادہ پیچھے مت جاؤ، اپنی قرآن پاک کو سمجھو، قرآن پاک سب تم کو جینے کا اور مرنے کا راستہ دکھاتا ہے، کیا کرنا ہے اس دنیا کے میں اور آخرت کے لیے کیا کر کے لے جانا ہے میرے پیارے دوست۔ یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی ہمیں سمجھا گئے ہیں دوستو، کاش ہمارے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چل کے دیکھو، ان کے راستے نقش قدم پہ چلو۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔